बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, जंगे खंदक का एक ऐसा वाक़या जिसमें मुआवज़ात भी बहुत हुए थे, तो ये क्या इसके मायने थे जंगे खंदक के। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही कीमती वाक़या था जिसमें मुसलमानों ने मदीना में कुरैश के एक बड़े जो के हमले से बचाया गया था। इस लड़ाई में मुसलमानों ने खंदक बनाकर अपनी हिफाजत की थी, जिससे कुरैश के हमले को रोकने में मदद मिली थी। मगर दोस्तों, हमें मुआज़्ज़ात की बात बतानी है। क्या बरक़ात थे प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। दोस्त, जंगे खंदक की तैयारियां जोर शोर से जारी थी। मुसलमानों की जमात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द खंदक की खुदाई में मशगूल थी मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, वाक़या बहुत अच्छा होने वाला है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना और दीन इस्लाम की बातें सुने करो मेरे प्यारे हजरात। इससे बहुत अच्छी आपको सीख मिलेगी और ईमान भी आपका ताज़ा हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत से मुसलमानों के घरों में एक वक्त की रोटी भी दस्तयाब ना थी उस दौर में मेरे प्यारे हजरात। लेकिन मेरे प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाली पैरवी में रहते थे। हर एक मुसलमान का, सहाबा इकराम का फर्ज यही होता था। फिर भी वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बे इंतहाई मोहब्बत और शदीद लगाव से के सबब आपके हुक्म की तामील में लगे रहते। भूख के शिद्दत से निढाल हो जाते थे तो अपने पेट पर पत्थर बांधकर खंदक की खुदाई करते थे ताकि ज्यादा से ज्यादा भूख बर्दाश्त कर सके। हता के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने पेट पर भूख की वजह से पत्थर बांधा थे और खंदक की खुदाई में सहाबा किराम के साथ पूरे इन्हाक के साथ मशगूल थे। हजरत अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं, हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भूख का शिकवा किया और अपने पेट से एक पत्थर बंधा हुआ दिखाया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पेट से 2 पत्थर बंधे हुए हमें दिखाए। खंदक की खुदाई करने वाले सहाबा किराम की तादाद 1000 और वाक़दी की रिवायत के मुताबिक 3000 बताई गई है। खंदक की खुदाई के दौरान कई मुआज़्ज़ात रूनमा हुए। उनमें एक मुआज़्ज़ा हम यहाँ एक सहाबिया के हवाले से नकल करते हैं। हजरत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला की बहन का बयान है कि मेरे वालिदा उमरा बनत रवा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मुझे बुलाया और वो मुट्ठी खजूर की यानी कि 2 मुट्ठी खजूरें देकर कहने लगी, उन्हें अपने वालिदा बशीर और मामू अब्दुल्ला बिन रवा की खिदमत में ले जाओ ताकि वो दोपहर के खाने में कुछ खा ले। मैं खजूरें लेकर अपने वालिदा और मामू की तलाश में निकली। वो दीगर सहाबा के साथ खंदक की खुदाई में मशगूल थे। मुझे उन्हें तलाश करते हुए देखकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया और पूछने लगे, तेरे पास क्या है? मैंने अर्ज किया, ये चंद खजूरें हैं जिन्हें देकर मेरी अम्मी ने मेरे अबू और मामू के पास भेजने का हुक्म दिया था और मैं लेके आई ताकि वो दोपहर के खाने में कुछ खा लें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये खजूरें मुझे दे दो। मैंने खजूरें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों हाथों में रख दी। आपकी हथेलियां नहीं भरी। फिर आपके हुक्म से चादर बिछाई गई और आपने चादर पर खजूरें फैला दी। फिर आपने एक आदमी से फरमाया, एले खंदक को आवाज़ दो कि
وہ آ کر دوپہر کا کھانا کھا لیں۔ تو دوستو بھری دوپہری تھی، تمام صحابہ اکرام کو بلایا گیا ان کھجوروں کے لیے، کھجور کھانے کے لیے۔ یہ آواز سنتے ہی خندق میں جتنے بھی صحابہ کرام کھدائی کر رہے تھے، تمام صحابہ کرام دسترخوان پر حاضر ہوئے اور کھجوریں تنادل کرنے لگے، یعنی کھانے لگے، اٹھانے لگے۔ اہل خندق کھجوریں کھاتے گئے اور وہ بڑھتی گئیں۔ سارے اہل خندق کھا کر واپس ہو گئے، مگر کھجوریں تھیں کہ کپڑے کے کنارے سے باہر گر رہی تھی۔ سبحان اللہ، یہ وہ واقعہ تھا میرے پیارے دوستو، وہ ایسا معجزات ہوئے ہیں وہاں پہ خندق میں۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ایسا معجزہ ہوا کہ کھجوریں اللہ کے رحم و کرم سے 2 مٹھی کھجوریں 3000 سے زیادہ لوگ صحابی کھا چکے تھے، لیکن وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی میرے پیارے دوستو۔ چلو آگے چلتے ہیں میرے پیارے حضرات۔ خندق کا جو ایسا منظر تھا میرے پیارے حضرات، جنگ خندق کے مکھیہ جو اصلی معنی کیا ہیں؟ مسلمانوں کی جو حفاظت، یہ لڑائی مسلمانوں کو قریش کے ایک بڑے حملے سے بچانے میں بہت ہی ضروری تھی، کیونکہ مسلمانوں کی جو کہ گنتی تھی قریش کے مقابلے کافی کم تھی دوستو، کیونکہ قریش اس ٹائم مکہ میں بہت زیادہ تھے اور پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کی کرام کی بہت ہی کمی تھی میرے پیارے دوست۔ تو یہ ایسی جیت تھی میرے پیارے دوستوں مسلمانوں کی، میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ مسلمانوں نے اس لڑائی میں، اس جنگ خندق میں ایک شاندار سامرک جیت حاصل کی ہے میرے پیارے دوستو، کیونکہ انہوں نے ایک ایسی انوکھی تکنیک کا استعمال کیا، ایسا دماغ لگایا میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ اپنی جو کہ اسلام کے جو صحابہ اکرام جو لوگ تھے قریش سے کم تھے، انہوں نے خندق بنا کر اپنی حفاظت کی، یعنی کہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے جنگ خندق میں دوستو ایسی جو کہ دماغ کا استعمال کر کے وہ خندق بنائی اور ان کو بہت تکڑی جیت حاصل ہو گئی، جس سے قریش کے حملے کو بالکل نست و نابود کر دیا گیا میرے پیارے حضرات۔ یہ وہ جنگ تھی میرے پیارے دوستو، نہ تو صحابہ اکرام کے پاس کوئی لڑائی، کوئی تلوار اتنی خاص بھی نہیں تھی، کچھ گھوڑے نہیں تھے، تو میرے دوستو اس لیے خندق بنائی گئی تھی۔ کچھ لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں خندق کیا ہوتا ہے۔ تو یہ لڑائی جو تھی مسلمانوں کے لیے ایک سبق تھی میرے پیارے دوستو، کہ وہ کیسے ایک جٹ ہو کر مشکلوں کا سامنا کر سکتے ہیں اور اپنے جو کہ بھروسے کو قائم رکھ سکتے ہیں میرے پیارے دوستو، نہ کہ آج کے دور کی طرح نہیں میرے پیارے دوستو۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خون کا پیاسا ہوتا ہے، منہ پہ کچھ اور پیچھے کچھ اور۔ اس لڑائی نے اسلام کو ایک اور مضبوط اور بہت ہی طاقتور مذہب کے روپ میں دیکھایا گیا، یعنی کہ کھڑا کرنے میں مدد کی میرے پیارے دوستو۔ یہ وہ جنگ خندق تھی۔ تو میرے پیارے دوستو، میرے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ جب مسلمانوں میں ایکتا جٹ ہو جائے، کبھی کوئی طاقت مسلمان کو ہرا نہیں سکتی، لیکن اگر الگ الگ ہو جائے، میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان ایک دوسرے کو کاٹیں گے، پیٹیں گے اور ایک دوسرے کی چگل خوری میں کر کے اپنا سب کچھ ختم کر بیٹھیں گے۔ تو دیکھ لو آج وہی وقت ہے میرے پیارے دوستو، مسلمانوں کے اوپر ہر کوئی غالب ہونے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اپنے ایمان سے پھر گئے ہیں۔ تو میں یہی کہتا ہوں، اپنے اعمال ایمان کو مضبوط بنا کے رکھو، آمین۔